तेरी मौत भी वाक़ई हो सकती थी। मेरी आंख की बिनाई चली गई। जब मुझे शुगर हुई थी तो मेरी उम्र सिर्फ 11 साल थी। इतनी टेंशन और परेशानी के बावजूद मैं आपको कहानी सुना रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम नादिर खान है। मेरे चैनल में खुश आमदीद। मैं गुज़श्ता 25 साल से टाइप 1 शुगर का मरीज़ हूँ। उस वक्त मेरी उम्र सिर्फ 11 साल थी जब मुझे ये बीमारी लाक़ हुई। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत अहम है, ख़ास तौर पर शुगर के मरीज़ों के लिए, लिहाजा इसे आप मुकम्मल देखिए। अगर आपने मेरी वीडियो पार्ट नंबर 1 और पार्ट नंबर 2 की नहीं देखी तो उन्हें ज़रूर देखें ताकि आप जान सकें शुगर ने किस तरह मेरी टांगों और आँखों पर हमला किया है। और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह शुगर ने मेरे गुर्दों पर हमला किया है। अल्लाह पाक माफ़ करे, ये गुर्दों वाली बहुत ख़तरनाक मर्ज़ है। इंशाअल्लाह इस चैनल को देखने से आपका वक्त ज़ाया नहीं होगा, आपको बहुत मुफीद मालूमात मिलेंगी। मैं आपको वो बातें बताऊंगा जो शायद डॉक्टर साहब भी कम बताते हैं, क्योंकि मैं अपनी कहानी सुनाने वाला हूँ। नाज़रीन, शुगर एक मुज़ी मर्ज़ है। ये इंसान को हर लिहाज से अपनी लपेट में ले लेती है और इतराज़ का मौका भी नहीं देती। जैसा कि इसने पहले मेरी टांगों पर, फिर मेरी आंखों पर और अब मेरे गुर्दों पर हमला किया है। ये मर्ज़ इंसान के हर अहम हिस्सों पर हमला करती है। खुदा न खास्ता अगर ये मर्ज़ मेरे दिल पर हमला करती तो मुझे हार्ट अटैक भी हो सकता था, या गुर्दों की वजह से मेरी मौत भी वाक़ई हो सकती थी। लोग यही कहते नादिर को हार्ट अटैक हुआ है और उसकी मौत वाक़ई हो गई है, लेकिन इस मुज़ी मर्ज़ का कोई नाम भी न लेता। जो असल वजह मौत की ये मुज़ी मर्ज़ बनी। इसलिए मैं कहता हूँ शुगर इतराज़ का मौका नहीं देती, इसे बेलगाम ना छोड़ा जाए, वरना शुगर के मरीज़ मेरी तरह नुकसान उठा सकते हैं। जो लोग ये कहते हैं पर डॉक्टर डराते हैं, ऐसा नहीं। उन लोगों के लिए मैं वाज़ेह मिसाल हूँ। अच्छा, आप सोच रहे होंगे क्या शुगर कंट्रोल नहीं की जा सकती? ऐसा हरगिज़ नहीं। मैंने अपनी शुगर कंट्रोल करने के लिए 100% कोशिश की। मेरे जैसे मरीज़ों को शुगर कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होती है। इतनी टेंशन और परेशानी के बावजूद मैं आपको कहानी सुना रहा हूँ ताकि आप इस मुज़ी बीमारी के बारे में अच्छी तरह जान सकें। ये कितनी ख़तरनाक मर्ज़ है। जो लोग इस मुज़ी मर्ज़ का मजाक उड़ाते हैं उनके लिए मैं वाज़ेह मिसाल हूँ। मैं अपनी सेहत के हवाले से कितना नुकसान उठा चुका हूँ। मेरी आँख की बिनाई चली गई, मेरी टांगों का इन्फेक्शन, अब मेरे गुर्दों पर हमला। ये इंसान के तीनों बहुत अहम हिस्से हैं। यहाँ मैं आपको एक अपनी मिसाल देता हूँ। टेंशन और परेशानी की वजह से शुगर कैसे ऊपर बढ़ती है। पिछले महीने मैंने अपने गुर्दों का टेस्ट देने के लिए लेबॉरेटरी गया तो लैब वालों ने कहा कि आपकी रिपोर्ट 5-6 घंटे में आ जाएगी। मैंने दिन के 12 बजे अपनी शुगर चेक की तो मेरी शुगर 125 थी। ठीक 2 बजे दिन मैंने अपने गुर्दों की रिपोर्ट चेक की तो रिपोर्ट में थोड़ी सी खराबी आ गई, जिससे मैं टेंशन में आ गया। मैंने अपनी दोबारा शुगर चेक की तो मेरी शुगर 528 पर पहुंच चुकी थी। हालांकि उस दौरान मैंने ना कुछ खाया है और ना ही पिया है। वजह सिर्फ टेंशन और परेशानी। जब मैंने अपनी शुगर शाम 8 बजे चेक की तो मेरी शुगर नॉर्मल हो गई। आज के दौर में हर इंसान परेशान और टेंशन का शिकार है, चाहे वो अमीर है, चाहे वो गरीब है, या जिस वजह से परेशान है। हर कोई अपनी परेशानियों के चक्कर में घिरा हुआ है। इस हालात में शुगर कंट्रोल करना बहुत मुश्किल बन जाता है। नाज़रीन, शुगर के बारे में मालूमात हासिल करना बहुत ज़रूरी है। जब मुझे शुगर हुई थी तो मेरी उम्र सिर्फ 11 साल थी।
مجھے اس وقت اس موذی بیماری کے بارے میں نہیں پتا تھا کیونکہ میرا اس وقت بچپن تھا، میں اس کے بارے میں جانتا ہی نہیں تھا یہ آگے جا کر کتنی خطرناک ہوگی، میری ساری زندگی کا روگ بن جائے گی۔ مگر آج کل ہر پلیٹ فارم پر شوگر کی تفصیلات موجود ہیں۔ ناظرین، اب میں آپ کو گردوں کی اہمیت اور ان کی خرابی سے ہونے والی مشکلات کے بارے میں بتاتا ہوں۔ گردے انسان کی زندگی کے لیے بہت اہم ہوتے ہیں۔ یہ خون کو صاف کرتے ہیں اور جسم سے فضلات کو خارج کرتے ہیں، مائع اور نمکیات کے متوازن کو برقرار رکھتے ہیں۔ جب گردے فیل ہو جاتے ہیں تو انسان کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جیسا کہ جسم میں زہریلے مادوں کا جمع ہونا، خون میں توازن کا بگڑ جانا، مختلف جسمانی نظاموں کا ٹھیک سے کام نہ کرنا۔ گردے فیل ہو جانے کی صورت میں مریض کو ڈائلسس یا گردے کی پیمانداری کرانی پڑتی ہے۔ یہ دونوں عمل بہت مشکل ہوتے ہیں اور مہنگے ہوتے ہیں۔ تو چلیے ناظرین، میں آپ کو اپنی کہانی کا تیسرا باب سناتا ہوں۔ ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو میری کہانی اور شوگر کے متعلق ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ میری کہانی گردوں کی ناکامی۔ 9 فروری 2021 کو میں نے اپنی مرضی سے اپنے گردوں کا ٹیسٹ کرایا۔ مجھے کسی ڈاکٹر نے اس کا مشورہ نہیں دیا تھا۔ جب میں نے اپنی رپورٹ ڈاکٹر کو دکھائی تو ڈاکٹر نے مجھے بتایا میری کریٹینائن 1.7 اور یوریا 53 پر تھا۔ ڈاکٹر نے مجھے 15 دن کی دوائی دی اور میں نے 15 دن بعد ٹیسٹ کرایا تو میری رپورٹ میں کریٹینائن 1.8 اور یوریا 50 پر تھا۔ تو ڈاکٹر صاحب نے مجھے کہا آپ کو مبارک ہو، آپ کی رپورٹ ٹھیک ہے۔ میں نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا۔ اس وقت مجھے یہ علم نہیں تھا یہ کریٹینائن اور یوریا کیا ہوتا ہے اور ان کی انسان کے جسم میں کیا اہمیت ہوتی ہے۔ ڈاکٹر نے مجھے یہ بھی نہیں بتایا تھا آپ نے کچھ عرصے بعد یہ ٹیسٹ دوبارہ کرانے ہیں۔ میں روزمرہ کی زندگی میں مصروف ہو گیا۔ اس وقت تک مجھے اپنی صحت میں کوئی تبدیلی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ کچھ عرصے بعد مجھے علامات ظاہر ہونا شروع ہو گئی، جیسے چہرے پر سوجن، الٹیاں، متلی، کمزوری، بھوک میں کمی، سر چکرانا، پیشاب میں رکاوٹ وغیرہ وغیرہ۔ 27 دسمبر 2022 کو میں نے اپنے گردوں کا ٹیسٹ کرایا۔ اس بار رپورٹ میں میری کریٹینائن 4 پر تھی اور میرا یوریا 91 پر تھا۔ تو میں نے اپنی رپورٹ ڈاکٹر کو دکھائی تو انہوں نے کہا آپ میرے پاس آ گئے ہیں، آپ کے گردے 20% کام کر رہے ہیں۔ تو میں نے ڈاکٹر سے شکایت کی، مجھے اس بیماری کے بارے میں اتنی معلومات نہیں تھی، آپ نے مجھے بتانا تھا یہ ٹیسٹ مہینہ یا 2 مہینے بعد کراتے رہنا ہے، لیکن آپ نے تو مجھے مبارکباد دے دی، آپ کی رپورٹ ٹھیک ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں گردے 20% کام کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہاں میں آپ کو ایک بات نوٹ کراتا چلوں، گردوں کی بیماری میں ابتدا میں کوئی علامات ظاہر نہیں ہوتی۔ ہاں، اگر گردوں میں پتھری ہو تو اس وقت گردے میں شدید قسم کا درد ہوتا ہے۔ ناظرین، کب مجھے علامات ظاہر ہونا شروع ہوئی؟ میرا کریٹینائن 4 پر تھا اور یوریا 91 پر تھا۔ ناظرین، میرا پہلا ڈاکٹر میڈیکل فزیشین تھا، جبکہ مجھے نیفرالوجی کے پاس جانا چاہیے تھا، جو مجھ سے بڑی غلطی ہوئی۔ اس نے مجھے اچھی طرح سے گردوں کے بارے میں معلومات نہیں دی تھی۔ ناظرین، خدا نہ خواستہ اگر آپ کو گردوں کے حوالے سے کوئی مسئلہ آ رہا ہے تو آپ کو بھی نیفرالوجی کے پاس جانا چاہیے۔ میں نے اپنے شہر اسلام آباد سے ایک نیفرالوجی سے چیک اپ کرایا۔ ناظرین، یہاں میں آپ کو ان کی ایمانداری کی ایک مثال دیتا ہوں۔ جو میں اب دوائی استعمال کر رہا ہوں وہ باہر مارکیٹ سے 6000 روپے کی ملتی ہے، ڈاکٹر صاحب کی کلینک سے وہ 4000 روپے کی ملتی ہے اور ان کی فیس بھی بہت مناسب ہے، اور انہوں نے ہی میرے گردے کی پیمانداری کی تھی اور انہوں نے مجھے ہلکی سی دوائی استعمال کرانی شروع کر دی۔ میرا پہلے والا ڈاکٹر بہت ہائی دوائیں استعمال کرا رہا تھا، میں دن میں تقریباً 16 گولیاں کھاتا تھا۔ 19 فروری 2023 کو میں نے دوبارہ اپنا گردوں کا ٹیسٹ کرایا تو میرا کریٹینائن 6.7 پر اور میرا یوریا 104 پر تھا، اور ڈاکٹر نے مجھے بتایا آپ کے گردے مکمل طور پر فیل ہو چکے ہیں، آپ کو گردے کی پیمانداری یا ڈائلسس
कराने की जरूरत है। साथ ये भी कहा कि आप फस्टूला बनवा लें, आपको किसी वक्त भी डायलिसिस की जरूरत पड़ सकती है। तो मैंने अपना फस्टूला बनवा लिया। उस दौरान मैं उम्रे पर चला गया। वहाँ मैंने अपने लिए दुआ की और तमाम मरीजों के लिए दुआ की। उम्रे से वापस आकर मैंने अपने गुर्दों का टेस्ट कराया तो मेरा क्रिएटिनिन 10.3 और मेरा यूरिया 170 पर पहुंच चुका था और मैंने डायलिसिस कराने शुरू कर दी और ट्रांसप्लांट की भी तैयारी शुरू कर दी। हमारे घर वाले भी फैसला कर चुके थे हमने ट्रांसप्लांट कराना है। नाज़रीन, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फस्टूला के बारे में, जो लोग इसके बारे में नहीं जानते, और डायलिसिस के बारे में भी बताऊंगा ये कितना आसान है या मुश्किल है, खास तौर पर शुगर के मरीजों के लिए। आखिर पर अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ हम सबको सेहत कामिला अता फरमाए और अपनी नेमतों की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।